अलग कंजल बना कोई तकड़ा से शाबा السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا اختر درې مرض دا زمونږ دا غریب ماشومان دي غریبانان او بس د سنشته کلی محلي ټولې ولا راغلو د موټر ته ان شاء الله بكره ولا ما تخلى شابه لك طول ما كوزيك شابه چکم یو ځانګې تی کوزيک شابه چکم یو ځانګې کوزيک شابه دا شابه شروع کا دا شابه نرا شابه دا ټول غریبانان واړه دي او راټول شوي دا غونډه جوړه مولا بوکه ان شاء الله څوک په پاتې کېږي نه شابه راځي राधे टूल राधे शाबाश तकड़ा से जा ओस दा कुछ कनूर रोके जाओ शाबाश नूर रोके जाओ दा जिनके रोके जाओ टोली शाबाश रोके जाए शाबाश دا زمونږه د غریبو خلکو لپاره دا لږه خوشحالي ده شابه تاو کا دا د مری او د اسلام آباد هغه سیستم دی ځکه چې بره ولې موسم چې کوم دی الحمدلله د مری دی او خو مزیدار زبردست ماحول دی خو زبردست حساب کتاب دی او دغه په جوړې شو نه بالکل دا یو پتر په باندې خوشحالي شو شابه کنه شابه زور کوي रहमत الله जमीयत ये सावलडेर मर्दान है भाई सावलडेर मर्दान आज मौसम भी इंतहाई खुशगवार है बहुत ज़बरदस्त मौसम है और इधर
एक झूले वाला आया था। तो ये तो हमारे महल्ले इंतहाई गरीब लोग हैं। बाज़ बच्चों के पास पैसे होते हैं, बाज़ के पास पैसे नहीं होते, तो इस वजह से ये बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। तो हमने ये बुक कराया, बस बात भी नहीं की। इंशाल्लाह हम पैसे देंगे जितने भी मांगते हैं। बीवी गरीब बंद है और ये मरी नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। ये आज मरी जैसा मौसम है, लेकिन ये हमारा अपना इलाका है, सावलडेर मर्दान है, मरी का नहीं है। आज बहुत खूबसूरत बादल है और मौसम भी बहुत खुशगवार है। जा पुष्का चिकम खलक नहीं दिखते कि वो रोके जवरा से बस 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 चिकम सांगली का खाकी के राशे कना दीते राशे शबा तकबली दे राशा मेन पेज कमजोर पेज जाते मेन पेज नहीं हो बाबार के शाबा शाबा और खींचे रहमतुल्लाह अलैह खुशाल साता वीडियो दान सर शेयर का बस इंशाल्लाह दा हर सड़ी दासी और तरतीब कहीं नुस लगा लगा खुशहाली बा खल को तो मिलावेगी। और खींचे चिचा सर पैसे नहीं और खींचे على شابسه شابسه یو خوا جولای او بل خوا وسره موسم چې کم دی د مری نو دا ډیره غټه مزه کوي په مردان کې په دې ګرمۍ کې او د اختر درې مرز دغه یو پوزیشن دی ولې جاړي جاړي اینرا دا مونږ یو پولیس والي دا هغه زوی دی دا د ماره ترور زوی دی ترور وسیمه دی بې خوانده چې جاړي هغه پلار دی ولې ښه پلار دی ولې چې جاړه دی جاړي خير شابه ورقه دي كوشن نور بوخه جا كان شابه كوسكا دي كوسكا نور ورقه جا شابه